बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू यू माय यूट्यूब चैनल पॉपुलर स्टार पीपल के साथ मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद आबिद फरीदी। उम्मीद है आप दोस्त सब खैरियत से होंगे। और दोस्तों, आज हम आपके लिए जो स्टोरी लेके आए हैं आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। पाकिस्तान के अलावा पूरी दुनिया में जो पॉपुलर लीडर हैं इस्लामी दुनिया के, उनके मौजू पे हम बात करेंगे आज। उम्मीद है हम सबको पसंद आएगी। सब दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। जो नए व्यूअर आए हैं हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं और उसके बाद लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें आपकी राय से आगाह हो जाएं और हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। हम तैयब उर्दवान के मौजू पर बात करते हैं। ठीक है, तैयब उर्दवान जो कि किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, तो अल्लाह पाक ने उनको ऐसी शोहरत दी है कि पूरी दुनिया में उनका एक नाम है इस्लामी लीडरान में। दोस्तों, एक ऐसा वक्त था जब दुनिया में इस्लामी लीडरान की आवाज़ पर हर किसी को लब्बैक करना पड़ता था। ये वक्त चंद सदियों पहले का नहीं है, बल्कि ये चंद दहाइयों पहले गुजरा है। ठीक है जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ 70-80 की, जब दुनिया में आलमी लीडरान की फहरिस्त में शामिल होने वाले ज़्यादातर इस्लामी ममालिक हुआ करते थे। मगर ये एक ऐसा दौर था जब तुर्की इन ताकतवर मुस्लिम ममालिक की फहरिस्त से बाहर था। और आज हम आपको बताएंगे तैयब उर्दवान की ज़िंदगी के बारे में। लेकिन इससे पहले मेरी सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है, जो नए आने वाले व्यूवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, अपनी राय से हमें आगाह कीजिएगा ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। दोस्तों, आज तैयब उर्दवान की ज़िंदगी के बारे में हम आपको बताते हैं। 26 फरवरी 1954 में इस्तांबुल के शहर से कुछ फासले पर मौजूद छोटा सा शहर है पाशा के नाम से, जहाँ ये तैयब उर्दवान साहब पैदा हुए। वालिद का नाम अहमद उर्दवान है और तैयब उर्दवान आबाओ-जादाद के साथ सल्तनत उस्मानिया के दौरे हुकूमत में जॉर्जिया में रहते थे, जो 1877 में उस्मानिया की रूस के साथ जंग शुरू हुई तो इनके आबाओ-जादाद जो हैं वो तुर्की हिजरत करके आ गए। दरअसल जो लोग इस्लाम के पास होते हुए भी इन्हें इस्लाम की और इस्लामी तर्ज अमल की ज़िंदगी का एहसास नहीं होता। रजब तैयब उर्दवान आबाओ-अजदाद जॉर्जिया में रहा करते थे, जहाँ उनके साथ ज़िंदगी ज़्यादातर आबादी जो है वो क्रिश्चियन लोगों की थी। तो इनके ख़ानदान में इस्लामी तर्ज ज़िंदगी कूट कूट कर भरी हुई थी। ये परवरिश उनके वालिदैन ने की थी। तैयब उर्दवान की भी, वो जब छोटे थे घर के हालात ज़्यादा बेहतर नहीं होते थे। इनके वालिद एक फल फरोश थे। उन्होंने बचपन में ही एक मदरसा में दाखिला ले लिया। तैयब उर्दवान खुद बताते थे, जब मैं मदरसे जाया करता था तो कई लोग मुझे कहते थे कि बेटा किसी अच्छे स्कूल में दाखिला लो, मदरसे में पढ़ने के बाद तुम्हें नहलाने तो मुर्दे ही हैं। मगर मैं उनकी बातों की परवाह न करता और चलता जाता। जब वो मदरसे से घर आते तो लेमन के शरबत, यानी कि हमारे जो कि नींबू पानी का कह देते हैं, लेमन के शरबत का ठेला लगाते थे, जिनसे उनके घर का गुजर बसर हुआ करता था। 1975 में उन्होंने कुरान पाक हिफ्ज़ किया और अपनी हाई स्कूल की तालीम मुकम्मल की। 1978 में शादी की उन्होंने, जिनसे उनके 4 बच्चे भी हैं। अपने बड़े बेटे का अपने वालिद के नाम पे नाम रखा अहमद उर्दवान और छोटे बेटे का नाम बिलाल उर्दवान रख दिया। और मजीद उनके यहाँ 2 बेटियाँ भी पैदा हुई। और 1981 में जब तैयब उर्दवान साहब ने मरमला यूनिवर्सिटी से बिजनेस की डिग्री हासिल की, तो साथ ही तैयब उर्दवान साहब का मदरसे से पढ़ना और उनका इस्लाम से लगाव की वजह से ये इस बात की तरतीब थी और शहादत भी थी, इस्लामी दुनिया में ये इस्लामी लीडर बन के उभरेंगे
مسلم ممالک کے. اور ایک بڑا اسلام سے لگاؤ کی وجہ سے ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ 70 کی دہائی میں جب ترکش قوم اسلام سے کوسوں دور تھی، کوسوں دور ہو چکی تھی اسلام سے، بالکل وہ یورپن اپنا نظام بنانا چاہ رہے تھے، تو اس وقت طیب اردوان نے اسٹوڈنٹ یونین میں شمولیت کا اختیار کر لیا. وہ اسلام مخالف ہونے والے ہر کام کی مخالفت کرتے تھے. 1976 میں 1976 میں جب اسلامی نیشنل پارٹی میں کی سربراہ بنا دیے گئے تو 1991 میں وہ پہلی بار سیاست میں آئے. یہ وہ دور تھا جب ترکش پاکستانیوں کی طرح دوسرے ممالک میں جا کر روزی روٹی کمایا کرتے تھے. ترکی کا تھوڑا سا حصہ یورپ کے اندر بھی آتا ہے، اور ترکی کی حالت یہ ہو چکی تھی کہ سکارف پہننے تک پابندی لگا دی گئی. مسلمان عورتوں پر سکارف پہننے تک پابندی لگا دی گئی. اور مرد اور عورت سب یہ چاہتے تھے کہ ترک کو یورپ بنا دیا جائے. پہلی جنگ عظیم کے بعد زیادہ تر ترکی پر حکومت پہنچ گئی، اور انہی عرصوں میں ترکی نے اسلام سے کوسوں دوری اختیار کر لی تھی. شروع میں تو یہ حالت ہو گئی تھی کہ اذان بھی عربی کے بجائے مقامی زبانوں میں دی جانے لگی. اور اس جنگ عظیم کے دوران جب معاہدہ الاذان ہوا تو اس معاہدہ میں ایک بات یہ بھی تھی کہ ترکی اب ایک سیکولر ملک بن چکا ہے، اور اس میں اسلام کے پھیلنے اور پھولنے کے اور اسلامی تقریر کرنے پر بالکل پابندی عائد کر دی. 27 مارچ 1994 کو استنبول کے میئر منتخب ہوئے طیب اردوان صاحب. تو انہوں نے بہت بڑے مسائل کو جلدی سے، مسائل مطلب وہاں کی زندگی، وہاں کا ماحول، وہاں کے مطلب ٹریفک مسائل جو ہوتے ہیں، جتنے بھی استنبول کے مسائل تھے سب کو بہت جلدی قابو میں لے لیا. 1998 میں فنڈامنٹل ویلفیئر پارٹی کی بنیاد رکھی، اور اس کے بعد طیب اردوان کا دور شروع ہو گیا. اور جب طیب اردوان صاحب کا دور شروع ہوا تو یہ وزیر اعظم بن گئے، اور اپوزیشن پارٹیوں نے ان پہ ایک کیس دائر کر دیا جس میں یہ جیل میں بھی کچھ ایسا رہے، ان کو وزارت عظمیٰ سے ہٹا دیا گیا. اور اس کے بعد 2007 میں دوبارہ سے الیکشن ہوئے. طیب اردوان صاحب جب پرائم منسٹر کی سیٹ سے اترے تو انہوں نے اپنے ایک جانشین وہاں بٹھائے، اور اس کے بعد 2007 میں جب الیکشن ہوئے تب پھر منتخب ہوئے. اور پچھلے معاملات، پچھلے کیسز جو تھے وہ پچھلی گورنمنٹ جو طیب اردوان صاحب کے آئے تھے انہوں نے کلیئر کر دیے تھے. 2007 میں جب یہ پرائم منسٹر ترکی بنے اس کے بعد ان کا سیاست کا سلسلہ شروع ہو گیا، اور ترکی کی کامیابیاں اور ترقیاں یوں ایروپلین کی طرح اوپر جانی شروع ہو گئی. اور بیچ میں بہت مشکل مرحلات بھی آئے طیب اردوان کی سیاست میں، ان کی دور حکومت میں بھی. اور ترکی کی ہسٹری میں جائیں تو ترکی میں سب سے زیادہ جو ترقی کی ہے وہ طیب اردوان کے دور حکومت میں آ کر کی ہے. اور بیچ میں جب ایک دور ایسا بھی آ گیا تھا کہ ادھر کی جو ترکش فوج تھی جو باہر کی قوتوں کے ساتھ مل کے طیب اردوان کا تختہ انہوں نے الٹنا چاہا، تو وہاں کی عوام کی محبت جو تھی طیب اردوان کے ساتھ، ان کا جوش و جذبہ اپنے محبوب لیڈر کے ساتھ تھا، اور وہ سڑکوں پہ نکل آئے تھے فوج کے متعلق. اور جو اس ٹائم کے اور اپنے محبوب لیڈر کی محبت کے لیے وہ سڑکوں پہ آ گئے، ٹینکوں پہ آگے لکھنا شروع ہو گئے. اور یہی وجہ تھی جو کہ ڈکٹیٹرشپ جو آ رہی تھی ان کے ملک میں، اس سے نجات دی انہوں نے، کیونکہ بیرونی قوتیں چاہتی تھی کہ وہاں یورپین سسٹم بھی چلے، اور جو طیب اردوان اور ان کے حامی تھے وہ سب یہ چاہتے تھے کہ وہاں پہ اسلامی نافذ ہوا ہے، اسلامی قانونی وہاں ہے. تو اس کی وجہ یہ آج
الحمدللہ ایک اسلامی دنیا میں سب سے طاقتور ہو کر ابھر رہے ہیں ہمارے لیڈر طیب اردوان. اللہ ان کو صحت دے, تندرستی دے اور لمبی حیات عطا فرمائے, اور ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں, نیک تمنائیں ہیں. آج بھی وہ الحمدللہ ترکی کے پریزیڈنٹ ہیں, اور امید ہے انشاءاللہ 2023 والے جو الیکشن ہوئیں گے پریزیڈنٹ کے, وہاں بھی انشاءاللہ اللہ ان کو کامیابی عطا فرمائے. پاکستان زندہ باد.